उर्स घट गरज च शेवी सिर्फ मड़ी खुराक नहीं या अलता सिर्फ लरे मान दे वली दीदार मकसद नहीं, असल मकसद असल गरज दाई चिदे अल्लाह दोस्त दरबार तो उधरे रे अलता सही शरे मुताबिक तो दुआ वाड़े इसाले सवाबों के न सिर्फ वलीता बल्कि कुल कब्रिस्तान तक टोल मुसलमानों दे पा और ब्यावर सरोवर सरा चिकम बयानात कीड़ी शरीयत मुतहरा पढ़ना छे, कुरान सुन्नत पढ़ना छे, अगा चजदा के और जान सरा तो शवो से दाता पर दुनिया पर इवा तरीक़ा अमल हमदा और सरा दे आखिरत कामयाबी जरिया हम नो दे हजरत अजीबा बा रहमतुल्लाह पदार चिमुड़ा अजरी अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ द गरज बांधा चे दे अल्लाह दोस्त वर्से दे अल्लाह वल्यानो त वर्से दे अल्लाह वल्यानो जिक्र कवे। हदीस शरीफ चे रागली दी चे नब्यानो जिक्र इबादत ता अदे वल्यानो जिक्र अदे दो शानु न बयानवल दा दे गुनाहो कफारा दा वल्यानो अन्नब्यानो दुआड़ो जिक्र चे कम फायदा दा चे दे नब्यानो जिक्र इबादत गणले ऐसी। और हदीस मुबारक चे खास कर ताज़ा मुझा खोज महबूब हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ता रब्बे करीम पर हदीस कुदसी चे वेली दी चे जाल तो जिक्र का मिन जिक्री, ए मां महबूबा ता जिक्र मा लखपलो जिक्रो नहीं हो जिक्र वो कर जाओ, ता जिक्र मा लखपलो जिक्रो ना वो कर जाओ। नो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र दे अल्लाह वल्यानो जिक्र दा रसूलुल्लाह जिक्र दा जो के दो तदा कमाल सरकार पर वसीले सरा मिलावेरी और दे सरकार अजमत चिता बयान को पाकी कच्चे दे अल्लाह अजमत बयान को और चे अल्लाह शान दे बयान को नो अल्लाह तता कुर्ब हासिल सो अल्लाह ताला ततुर निर्दोष वल्यानो दर्जे चशा मिलावेरी देर खल खुदा वही चे दो दर्जे चशा ने मिलावेरी। हालांकि कुरान पाक बंदे कत नजर वो के नो अल्लाह वल्यानो पर दर्जे डेर च मिलावेरी जबद कुरान पाक और दे हदीस यूचो हवाले पर दे बारे च पेश कम बैठे मुख्तसर दे बस काम कुरान करीम च रब्बे करीम पर ये गुनाह बांधे हम दे दुनिया पर हजारों गुनाह नदी गला दा जना दा डाका दा दरवाग दी फरेब दा धोखा दा मिलावट दा गला दा मतलब गैबत ता बेश मेरा गुनाह नदी पर ये गुनाह बांधे रब्बे करीम चात दा चैलेंज न दवर कड़ा च मां सरा जंग ता तैयार वो हदीस कुदसी चे अल्लाह ताला वल्यानो दुश्मन ता चैलेंज वर कड़ा कुरान पाक चे सुदखोर ता चैलेंज वर कड़ा ये चोक सुद न प्रेश दी अल्लाह ताला कुरान पाक चे वही ची माता दे जंग ता तैयार सुदखोर और युवा चवा नहीं दे सुची चोकम सड़ा उखरी हदीस मुबारक चे रागली लक 36 मरतबा खपले मोर सरा चे बदअमली व बदकारी होगी यू दे सुदखोर सड़ी तो चैलेंज कुरान पाक चला तला करे फादनु बिहरबि मिनल्लाह व रसूली कम कसान सुद न प्रेश दे दादे अल्लाह रसूल सरा जंग ता तैयार ये सुदखोर ताला ताला दे जंग ऐलान और चैलेंज वर करे और द्वैम अल्लाह ताला अगो खल को ता दे जंग ऐलान और चैलेंज करे पर हदीस कुदसी चे कम कसान दे अल्लाह वल्यानो दुश्मन हदीस मुबारक अल्फाज दादी मन आदा ली वलियन फ़क़द अज़नतुहु बिल हर्बे कच्चा दे माँ वली दुश्मनी वकड़ा कि माँ वली भी और दे दुश्मन भी नो अल्लाह ताला फरमाई फ़क़द अज़नतुहु बिल हर्बे माँ अख्ता दे जंग ऐलान और चैलेंज नो चोक अल्लाह सरा मुकाबला नसी के वले चोक अल्लाह वाल चैलेंज दे जंग वाल कबला वले नसी अल्लाह सरा जंग चोक नसी के वले लिहाजा कि कम का साने दे वल्यानो दुश्मन दी आदे अल्लाह सरा जंग न कई बल्कि अल्लाह ताला वल्यानो दोस्ती अल्लाह ताला वल्यानो अजमत दो शान दी उमनी बे बदो बरकत और सआदतुना रहमतुना इंशाअल्लाह मिलावी मिरकात शरे मिशकात चे अल्लामा अली कारी रहमतुल्लाह अलैहि के लिए दी चे वली प कम शार बांधे तेर सी अगर शार वालो तहम अल्लाह ताला दा बरकत वर की चल अजाब और सजाए बच चे कम शार बांधे वली तेर सी गर्दी शार बांधे अक्षारत अल्लाह ताला दा बरकत वर की चला ताला अजाब लागुनवाफ
हालांकि दा सिफत असल च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कुरान पाक च रागली दी अल्लाह ताला फरमाई कि ए मां महबूबा दाए दे मां शान न द च कम जा तये कम खल्को च तये अगो तज सजा वर कम मां दा शान न दा च कम जा त मौजूद अगो खल्को तज सजा न वर मा कान अल्लाह लियुअज़िबहुम व अंत फीहिम। ए मां महबूबा मां दा शान न द च कम जा त मौजूद अगर च कुफार च वले ने मक्के च नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नबुवत ऐलान न मुख्चे चलवेश काल तेर कड़ो नबुवत ऐलान न बाद्या द्यारलस काल तेर कड़ो हो अल्लाह ताला कुफार ता अजाब और सजा नकड़वर वज दगा वच नबी पाक अल तमके मुबारक च मौजूद। देना मालूम हुआ कि अल्लाह ताला अखपल महबूब ता दा शान वर कड़े दा च दया कुल जहान पर अमान दा च कम ज्यादा जलवा फरमाई कम ज्यादा तशरीफ फरमाई अगो खल्क ताला ताला सजा न वर गई जक अल्लाह ताला हिजरत हुक्म वर तो च इमाम महबूबा मक्का मुकरमा प्रेदा मदीने मुनव्वरे ता लाड़सा च हिजरत हो के बे गोरा कुफार तो चरंग सजा वर दगा हुआ जो च माल बे कुफार द प्रेशल द्यालाड़े मदीने मुनव्वरेता और मदीने मुनव्वरे चे चिच्चरंगा वाला ने काल तेरे दिया द्वैम काल बांधे बदर लड़ई उसवा बदर चे 70 सरदारान दी कुफारो मर्दाड़ सलो और 70 काफिराने वो नहीं उलो आए जान सररा वस्तो दा अवला नहीं सजावा कि इस्लाम चे नबी पाक और सहाबे किरामुल्लाह सा रब्बे करीम कुफारो तवर मालूम असवा ची कम जे सरकार जलवा फरमाई और दप बरकत सरा चिकम जे औलिया मौजूदवी बे अलता अल्लाह तबारक व तआला अजाब न रावलवी तकलीफ न रावलवी और सरकार दा से अल्फाज हम दुनिया खल्को तो शौली दी वजीफे हम शौली दी दा से कलिमात हम शौली दी आ कलिमात का चा अदा करो और आ कलिमात का चा वो वेला वजीफा है ओकड़ा चिकम जे आ कस मौजूदी अलतब हम अजाब दे अल्लाह न रही। मज़ारात तवर तक मकसद शायद बरकत हासिल वाले डेर कीमती खबर तोकमा चे तफसीर रुहुल मानी चे अल्लामा आलूसी डेर लोय मुहक्किक तेर सवेदा दख तफसीर चे शात दो वलीउल मसयार आल्या चे अकीदा खराब बसवा वो से तफसीर चे गड़बड़ कड़ी वल्यानो प्रशान चे कम खबरें कड़ी निकए शात मुल मसयार आल्या अकीदा खराब बसवा तफसीर रुहुल मानी चे गड़बड़ वकड़ो दे पर तारीख हवाला में दरकड़ा दा पता बयान लगी दा हवाला चा तो पता नहीं कना दा मालूमात सड़ी सरई बैशई दस तफसीर चे जा बजा गड़बड़े कड़ी दी हालांकि डेरा जबरदस्त अकीदा है डेर लो मुहक्किक डेर लो आलिम तेरे सवेदा आल की चे यू हदीस बारे चे आलिमान इख्तिलाफ कई चे दा हदीस दा कना दा हदीस इजा तहय्यरतुम फिल उमूर फस्तईनु मिन अस्हाबिल कुबूर जब तुम मसाइल के हल में हैरान हो जाओ और तुम्हारा कोई मसला हल ना होता हो तो अल्लाह के वलियों के दरबार पर जाओ तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। दो हदीस बारे छे अल्लामा आलूसी साहब तफसीर रुहुल मानी चे लिखली दी चे दख बारे चे खलक वही चे दा हदीस मुबारक था दया चवई दया वही चे हदीस खो नदा दया डे लो नकाद तेर सवे नकाद यानी चे तो हदीस मुकम्मल साबित न वो दबा न माना दगा से नूर डेर आली मान तेर सवी दी अल्लामा इमाम बुखारी साहब दगा से दा अल्लामा अली कारी मिलकात वल हम दगा से दा लोय लोय आली मान दा से तेर सवी दी चे कमजोर है हदीस न मानी चितर चोपो सबूत दे हदीस वाल नहीं से दया वही चे दा हदीस खो नदा खो चिच्च दे दगो अल्फाज मुराद दा चे अल्लाह वलियानो पर दर चे मुरादुना कबलेरी आ मसले चे इच्छा खता न हल केरी अल्लाह वलियानो खता हल केरी मुराद दो लफ्जो वाल बिल्कुल सही मालूम असवाच दे वलियानो शान अल्लामा आलूसी गोंदे मुहक्किक जो डेर लोय नकाद तेर सवेदा परखने वाला ऐसा नकाद ऐसा परखने वाला जब तक एक हदीस पाए सबूत को नहीं पहुंचती वो उसको मानते भी नहीं है। लिहाजा वो फरमाते हैं कि ये हदीस न सही मगर इस इन अल्फाज की जो मुराद है वो बिल्कुल सही है। जो मसला तुम्हारा कहीं भी हल ना होता हो उस मसले को अल्लाह के वलियों के दरबार में पेश करो अल्लाह ताला हल करा दे।
مسله به حل کیږي او ولیانو ته دې پر ما ورځي چې حالت به ته سجدي لګوي دا مسله د خلک پته کوي چې ولیانو ته سجده بو سور کول روا دي کنه سجدي خو حرام دي کفر دا کچره چا عبادت په تور سجده ولګول ولی ته کفر دا کفر له اسلام اوته او کچا عبادت په تور نه ولګول تعظیم پاره ولګول بیا ګناه کبیره ده بیا ګناه کبیره ده چې سجده ولګي ولی ته نبی ته هر چې چاته ولګوي بغیر د الله حدیث مبارک اگلی سرکار فرمائی کہ چرے سجدہ صحابہ کرام اجازت وغوښته یا رسول الله دور لوی شان دي جناور تا ته سجده کوي مشته اجازت وکړه چې تا ته سجده وکړو سرکار ورته فرمایل چې سجده بغیر د الله چاته روا نه ده کوي ولی سجده روا ویا ما با شجه ته ویلی چې تخپل خاوند ته سجده ولګو سجده حرام ده تعظیم پر کوي گناہ کبیرہ ده اک په تور د معبودیتی عبادت والا سجده به کفر او شرک ده لہذا سجدے لگول سخت منے سخت جرم دا بلکہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے چاپتا اکڑا چس قبر تبو سور کول روا دی کندی چ قبر چپکوے دا روا دی کندی پیر میر علی شاہ صاحب چونکہ صرف عالم نہ ہو بلکہ بزرگ ور سراو ولی ور سراو دیا ورتا فرمائی چې سجده خو خیر پرېږ دوا دا بوسور کول هم نه ده پکار وجه دا ده چې ته به بوسور کوې چپ کوې به کتونکی به تا ته ګوري آب وایي چې هغه د سجده یې ورته ولګوه لہذا سجدہ ہم سجدہ خدا حراما لہذا دا بوسا چکم دا ہم مور کو قبرو تا علامہ عبدالحق محدث دیلوی پا مدارج النبوت چے اشعت اللمعات چے علامہ علی قاری پا مرقات چے پیش میرا کتابو لکلی اعلی حضرت فتاوہ رضویہ چے دو ٹولو لکلی دی چے قبر تبو سیور کول اگرچہ بعض روایاتو سر ثابت دا روا دا خو بہترا افضلا احوطا دیر احتیاط باندې مبنی خبر دادا چې ولیانو قبر تا بوسا هم مور کوا کتون کیا بدا سمجھا کئی چې د سجده ورته الزام بلګ مور خپلار په باره چې بعض روایتو چې راغلي چې لکه بوسا ور کول روا دي مور خپلار قبر تا خو هغه باندې بیا اعلی حضرت لیکلي چې فتوا بیا په دې دا چې قبر ته دی اگر چې مور خپلاره ولې نه هغه ته دی بوسا نه ور کوي احوط یہ ہے احوط منع ہے احوط دا ډیر احتیاط پدې چې دا چې سجده دې نه کوي او روایت چې راغلي حدیثو چې راغلي چې تاسو قبر ته ګوته ما ورو کا تاسو قبر مسکو ما قبر ته تعظیم باندې ودرېړو چې چرنګ به دغه ولیوال ادب اور تعظیم تا په حیاتی چې کاو هغه سه ادب حیاتی نه بعد هم ظاهری موت چې په د باندې را لې دینه بعد هغه سه تعظیم ورکو چې چرنګ به حیاتی چې تعظیم دا سنت طریقه نو عرض مې وکړ چې ولیانو ته مشتش پارا راجو نموست توجه منست سبحان الله وایو کنه لاس منټه واړه پات دي یزه بس کام صرف یو خاص قیمتي خبره کا عرض مې وکړ چې ولیانو ته مش صرف دغه نت باندې ورجو چې التفیز مندکو چې شامې دکو فیض مندکو اک فیض ولیانو خاطر نه وې ک فیض ولیانو خاطر نه وې بیا سرکار ولې فرمیلی دی حدیث مبارک چې كنت نهيتكم عن زيارة القبور میں نے پہلے تم کو منع کیا تھا زیارت قبروں کی زیارت سے میں نے منع کیا تھا كنت نهيتكم عن زيارة القبور نبی پاک کی منع کړی او قبروں ته بنو ته كنت نهيتكم عن زيارة القبور الا فزوروها اب سنو اب زیارتیں کیا وہ زیارتونه کو اول میں منع کړی وا خو اوس اجازت تا زیارتونه کو الا فزوروها سنو اب زیارت کیا کرو اب بعض الفاظ چه حدیثو چه دا هم ور سر راغلی دی چه دا تاسو ته مرګ در یاد دی چه قبر ته ودرې تا بتاو مرګ یاد سی اخرت پد یاد سی تنهایی والا ورځ بد یاد سی لدی وجه افضل اب بهتر ادا چه قبرو ته حاضری کوا او خاص کر مور پلار قبر ته چکا ورجا کم سړیا هفته چه یو وری مور پلار ته حاضری کوي او ورته حاضری دعاګانې ورته کوي صالح ثواب ورته کوي الله تعالی بدا کس بار بالوالدین ولی کی بار بالوالدین چې مور خپلار سره د سړی ډیر شو او ډیر نیک سلوک کړی فرمان بردار چې به ولی کی او چې مور خپلار فرمان بردار ولی کله اصله بیا تو ولیانو نه کم نه اگر چې ولایت داوا بنل لري بیا هم ولیانو نه کم نه چې بار بالوالدین ولی کله اسوي الله په نزدیک باندې فرمان بردار د مور خپلار سره مور خپلار هر حکم جائز حکم تا سر تسلیم خم کړه دا نو تا پر ډیرو چت مقام دا ځکه نبی پاک فرمای مور خپلار سړی پارا جنت هم دی دوزخ هم
او مور پر خو خاص کر رغلی دی چې جنت چکم د تحت اقدام الامهات دا جنت چکم د داد میندو قدم لان دی دا یعنی خدمت به مور خپل وکي به لاړې جنت چې چا مور خپل خدمت وک نن سبا نافرمانی ډیره ده دا وجه دا چې حرام خوراک زیات تا شپه او ورځ خلک دې ته نه ګوري چې زدا روزي له حرام غټما که په حرام په حلال طریقې غټما چې نس چې دې حرامي دوا دې نه قبلېږي چې نس چې دې حرام موجود وي الله په در چې دې سوال نه قبلېږي او یاد لرا چې درواغ وای بیا به سوال نه قبلېږي اجابت دعا پر دو شرطونه کتابو لیکلي دعا پس قبلېږي چې دو شرطونه سره یو جاسي رزق حلال اور صدق مقال چې خبره دې رښتیاي او ګډه چې د حلال پراتی بیا بتا هر دعا منظور دا دو شرطونه حدیثو چې ثابت دي حضور نبی اکرم صلی الله علیه وسلم له حدیثونو ثابت دي او خاص کر حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه ډېر مستجاب الدعاء د دعاګانې ډېرې قبلې دي چا راز ورنه پته وکړه چې دا چراز دا ویل راز دا چې هیڅ کله زه درواغ نه وایم او هیڅ کله حرام نه خورم ځکه الله تبارک وتعالى دا کرم په ما باندې کړ توجه مستخبره ده صرف 5 منټه پات اصله دو چیزو د عجیب بابا رحمت الله علیه او ډیر واړو ولانو درویشان چوک بزرگان دي دا دو درې شیرونه توایما تاسو روح لشکوټی تازه وګرځي کن نظر کا سوک پکار د درویشانو سبحان الله کن نظر کا سوک پکار د درویشانو خود با اوینی وقار د درویشانو دا سے گرم بازار بل پا دنیا نستا سبحان اللہ دا سے گرم بازار بل پا جہان نشتا لکا گرم دے بازار دا درویشانو لکا گرم دا بازار دا درویشانو چپ یو قدم تر عرش پور رسی مال دلے درفتار دا درویشانو مال دلے درفتار دا درویشانو دمر خلق یہ زیارت کا پسل مرگا دمر خلق یہ زیارت کا پسل مرگا چے بازار وی پا مزار دا درویشانو چے بازار وی پا مزار دا درویشانو بادشاہان دا دے دنیا واڑا پرات دی چوکے بادشاہ نو پتہ نہ کئی مغل بادشاہ چورا تیر سوی دی چاہتے ہیں نام نو ورجی چاہتے ہیں پتہ نستا کمی علاقے چکم جا پرات دی اور بادشاہان دا دے دنیا واڑا پرات دی لکا خاورے پا مزار دا درویشانو لکا خاورے پا مزار دا درویشانو ہر بہار لرا خزان پا جہان شتا دا سبحان اللہ ہر بہار لرا خزان پا جہان شتا دا خزان لری بہار دا درویشانو خزان لری بہار دا درویشانو دا جنت دا باغ گلونا باد ہیرشی دا جنت دا باغ گلونا باد ہیرشی کسو کوینی گلزار دا درویشانو کسو کوینی گلزار دا درویشانو درس دیوان دا رحمان سبحان اللہ رحمان بابا دقی غزل تا چور شان اور دپ نزدیک باندے گردیا دیوان گردیا کتاب رحمان بابا لکلا دا خود دقی غزل تا دیا چوائی وائی دا ما وارا کتاب چے لکلا تر دیوی غزل دی قربان سی
और दुर आला गजल मालिक अली वलियानो प मनक़बत चे पशान चे चे दा मा कुल दीवान रहमान चे चोरा दा दा दीवाना प देवी गजल बाने कुर्बान सी दा दुर आला और दुर अफजल गजल दा चे अल्लाह ताला टोलो वलियानो मनक़बत फजीलत प दे चे मौजूद नु जका मन मक्ते चे पाखिर चे रहमान बाबा फरमाई दरस दीवान दा रहमान जार तर दे गजल शाह दरस दीवान दा रहमान जार तर दे गजल शाह चे बयान एकड़ो किरदार दा दरवेशानो दरस दीवान दा रहमान दरस दीवान दा रहमान जार तर दे गजल शाह चे बयान एकड़ो किरदार दा दरवेशानो चे बयान एकड़ो किरदार दा दरवेशान। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह।